यही मेन स्ट्रीम मीडिया था। यूं करके निकला जब उस वक्त तो हम बड़े हीरो थे, हाँ? क्योंकि अब मुझे ख्याल आता कि वाकई मगरों थापड़ा सी क्या निसाब था कि इफ्तिखार चौधरी की एक मूवमेंट लाइव कमेंट्री हो रही है। हाँ? चले वो गुजर गया, मुशर्रफ साहब तंग आ गए, उन्होंने हमें हक की अलामतें समझते हुए बैन कर दिया, मेरे समेत हम 8 एंकर, कुछ चैनलों को, उसके बाद चैनलों को कहा कि दोबारा वो उन्होंने माफी तलाफी के साथ बहाल हुए, स्क्रीन पे आए। मुझे स्क्रीन पे लौटते लौटते जो है वो अप्रैल तक इंतजार करना पड़ा, अप्रैल 2008 तक। हालांकि पीपल्स पार्टी जब जीत गई इलेक्शन तो पहले नाम सिर्फ आसिफ जरदारी ने नुसरत जावेद का लिया। उन्होंने कहा कि वो हमारे दोस्त आजकल स्क्रीन पे नजर नहीं आते। पैमरा के चेयरमैन को कहा कि भाई को होश के नाखून लो, बस करो, बहुत हो गई। ठीक। बाद 2014 में फिर चूंकि थानेदार नारा ले आया सी, हम जो प्रोग्राम करते हैं तुम्हें बार बार चीख रहा होता है ना माइक पे, जी प्रोड्यूसर आईवी पे, ब्रेक ब्रेक ब्रेक। क्यों? इसलिए नहीं कि उसे आपकी गुफ्तगू पसंद नहीं आ रही होती, इसलिए कि इश्तहार चलने होते हैं। लेकिन जब धरना होता था, नो ब्रेक, नो ब्रेक क्या, आपका रेगुलर प्रोग्राम ही नहीं होता था। सर 9 बजे का खबरनामा हमारे नजदीक न्यूज चैनल का मतलब बैकबोन होता है। मेरे इमरान खान साहब कंटेनर पे खड़े होते थे, 9 बजे का खबरनामा ये जो रेगुलर प्रोग्राम होते हैं, इन प्रोग्राम्स के लिए पहले बुकिंग होती है ना, स्लॉट्स सब बंद। तो जब मैंने कहा, मैंने बहरहाल हौसला करके पूछ लिया, मैं जहाँ काम करता था तो उन्होंने कहा कि जी वो कॉम्पनसेट कर देते हैं। उन दिनों ये जो मुख्तलिफ आपकी टेलीकॉम कंपनीज थी ना, वो इसलिए कि राहिल शरीफ साहब साथ थे, जहीरुल इस्लाम साथ थे। ठीक। उसके बाद से लोगों को आदत पड़ गई है कि जनाब जब जहीरुल इस्लाम साथ हो तो धरने को दिखाया जाएगा, और धरने को भी यूं दिखाया जाएगा, और ट्रक में खड़े होकर खिताब कर रहे हैं। ये इजाजत नहीं थी कि आप यूं कैमरा यूं पैन करके बताएंगे कितने लोग हैं और उनका क्या मूड है। अब हमसे वो सहूलत छीन ली गई 2014 के बाद से। लेकिन आम आदमी कहता वो ये तो 10 नहीं कुछ नहीं, झूठे आते। मतलब हम सारे जो हैं, हम तमाम चैनल पीटीवी के जुड़वा भाई लोगों को नजर आते हैं। फाइन, इसमें कुछ बहुत हद तक सदाकत है जो आप करें, कहीं ना कहीं हमारा कसूर भी, हमारा बहुत ज्यादा कसूर है। हम इसमें इसलिए कि हम बराबर के शरीक हैं। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह बाय द ग्रेस ऑफ गॉड। लेकिन उसके बावजूद जितनी स्पेस है उसमें कुछ तो बुनियादी बातें हैं कि हम लोगों को सच बताएं। मैं आपको छोटी सी बात बताऊं, इस वक्त मैं बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हूं। यहां से पहुंचे हैं जिन मशकूक हालात में दोबारा पहुंचे हैं मानसरा, तो वहां रूनुमा होते ही आराम आराम करके जब मंजर आम पे आते हैं वजीर आला तो क्या फरमाते हैं कि हमारे सैकड़ों कारकुन जो हैं वो जान बहक हो गए। सैकड़ों का लफ्ज को मजाक नहीं है, ये मेन स्ट्रीम मीडिया पर चला है ये इल्जाम। आप फर्ज करो दुनिया भर की न्यूज एजेंसी सिर्फ उठा के वो क्लिप ले लें, वो ये कहेंगे जी ये वजीर आला है, मुंतखब वजीर आला है, वो ये इल्जाम लगा रहा है, आप कितना एहतजाज कर लोगे। वो कहेंगे जी वो दिस इज द चीफ मिनिस्टर सेइंग इट। लेकिन उसका काउंटर चेक भी तो है ना, वेयर आर द डेड बॉडीज, जनाजे कहाँ हुए, तदफीन कहाँ हुई। अब ये है कि जब मैं यहाँ बैठा हूँ तो मुझसे लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि आप बताएं जी वो झूठ बोल रहा है या गलत कह रहा है। चलें जी, मैं तो इस काबिल नहीं हूँ वैसे। मैं ये कह रहा हूँ कि बिल्कुल अभी तक मामला। अच्छा, दूसरी तरफ इंटीरियर मिनिस्टर साहब से सवाल करो, उनके नाम बताएं कोई एक नाम बताएं। यार दोनों तरफ एक्सट्रीम है ना सर। हमारे ये हाथ बंधे हुए देखें, आपकी है मेरे हुक्मरानों, ऐ मेरी साख को तबाह करने वालों, आपके पास एक एपेक्स कमेटी होती है, उसमें वजीर आजम की सदारत में होती है, तमाम वज़रा आला होते हैं, वहाँ आर्मी चीफ भी होते हैं, तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज के चीफ भी होते हैं, तमाम वज़रा आला भी होते हैं। क्यों नहीं आप इमीडिएटली उस कमेटी का इजलास बुलाते? काबीना को तो बुलाया ना वजीर आजम साहब ने। काबीना में वजीर आला की शिरकत लाज़िम नहीं है। हाँ ठीक है।
اور اس کے بعد آپ جوائنٹ اسٹیٹمنٹ کیوں نہیں ایشو کرتے؟ تاکہ یہ کنفیوژن نہ رہے. کلیئر کریں یار. لوگ یعنی مجھے کیوں کہیں، میں کیوں یہ آپ کی بات سنوں جو آپ کے کام یہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ ایپیکس کمیٹی میں بیٹھ کر کہیں کہ جی یہ جو افواہیں پھیلا رہے ہیں. میرے پیارے بھائی، خیبر پختونخوا ایک بہت حساس، آلریڈی وہاں پہ ہر دوسرے بندے سے بات کرو وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب افغان جنگ کے دنوں سے آپ ہم پشتونوں کے خون سے. سولوشن کیا، آپ ایپیکس بلائیں اور اس میں علی امین گنڈا پور صاحب اپنے نام رکھیں کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا، ایسے ہمیں نکالا گیا. نہیں، یہ نام ہے جی. بالکل صحیح. اچھا، آپ نے وعدہ کیا ہے نا کہ میں 1 کروڑ روپیہ دوں گا، ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ جن کو وہ دیں گے ان کا کوئی شناختی کارڈ نمبر ہوگا، کوئی ایڈریس ہوگا، کوئی گاؤں ہوگا، کوئی فیملی ہوگی. 2-1 مہینے بعد بتائیں گے نا، کیونکہ ابھی تو سوشل میڈیا پہ، لیکن آج تو کہہ دیا نا، سوشل میڈیا پہ ایک رونق لگی ہے نا کہ سینکڑوں ہو گئے. میرے پیارے، وہ رونق رہ میں جب یہاں بیٹھا ہوا، جب میں یہ کہوں گا کہ وزیر اعلیٰ صاحب غلط کہہ رہے ہیں، وہ کہیں گے یہ تو پی ٹی وی کے جڑواں بھائی پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ جھوٹا ہے، یہ اسے یاد نہیں ہے کہ عمران خان نے اس کو نکال دیا تھا، یہ عمران کے غضب اپنا بغض میں بکواس کر رہا ہے کہ نہیں. جس حکومت کو آپ بیٹھے مشورے دے رہے ہیں، ان کا ایک وزیر ہوتا ہے. میں حکومت کو کوئی مشورہ نہیں دے رہا. ایپیکس کمیٹی کا بات کر رہے ہیں نا، میں تمام حکمرانوں سے میں کہہ رہا ہوں کہ جناب میری ساکھ کو تباہ کر رہے ہیں آپ. میں کیا کروں؟ میں اپنے آپ کو یعنی مٹی کا تیل چھڑک کر اپنے آپ کو آگ لگا لوں؟ آپ دیکھیں نا کہ ایک ملک کا وزیر اطلاع بھی تو ہے نا، وہ وزیر اطلاع صاحب رپورٹر بنے، ڈی چوک پر پہنچے اور جس طرح انہوں نے رپورٹ کیا، مطلب انہوں نے ذاتی حملے بھی کیے. اور مجھے مطلب دیکھیں جس طرح وہ بات کر رہے تھے کہ ڈی چوک میں یہ ہوا، وہ تو لگتا ہے ایسے کہ کوئی جنگ جیتنے کسی مخالف ملک میرے پیارے، تو یہ ٹرینڈ وہ سیٹ کر رہے ہیں. وزیر اطلاعات کو یہ زیب نہیں دیتا، وزیر اطلاعات کو یہ جملے زیب نہیں دیتے. وزیر اطلاع صاحب کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ آ کے کار ہائے نمایاں پیش کریں اپنی بڑی لینڈ کروزر میں بیٹھ کے، پیچھے انہوں نے کیمرہ رکھا ہوا ہے اور دے آر رپورٹنگ. تو یہ ٹرینڈ وہ غلط سیٹ کر رہے ہیں. ہی از دا ریسپانسبل. اگر آج دیکھیں میڈیا زیر آتاب ہے یا میڈیا پہ مین سٹریم میڈیا کل آئے نے 8 مہینے پہلے، ہم اپنی عزت جو ہے 2014 سے لٹا رہے ہیں مسلسل. تو ذمہ دار انہی جیسے کردار، مسلسل. اور اس میں ہمارا بھی قصور ہے کہ ہم ہر ایک کو اپنی اپنی نوکری بجانے کی فکر ہوتی ہے. ہم یہ بیٹھ کے یہ نہیں بات کرتے کہ بھائی میں آپ کا پروپیگنڈسٹ نہیں ہوں. میں جہاں پہ آپ مناسب بات ہوگی میں آپ کے ساتھ آپ کی بات کروں گا، جہاں پہ غلط ہے میں آپ کی کروں. اینی وے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہترین موقع ہے. اب چھوڑیں، میری ساکھ تو تباہ و برباد کر دی آپ نے، وہ موقع گنوا دیا نا. ارے بھیا میں تمہارے آگے رو رہا ہوں کہ خیبر پختونخوا میں یہ میسج تو جائے گا کہ میرا منتخب وزیر اعلیٰ یہ بات کر رہا ہے. یہ ویسے الگ بات ہے کہ بات الٹ ہو رہی ہے سینکڑوں، تو وہ تو کہے گا یار یہ تو وہی ہے. اگرچہ بات الٹ ہو رہی تو بھیا دوبارہ یہ التجا ہے کہ خدا کے لیے ہمیں اپنا کام کرنے دیں. ہم آپ کو کبھی یہ نہیں بتائیں گے کہ آپ یہ کریں، آپ شرح سود یوں کر لیں. ہاں ٹھیک ہے.